बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम साथियों, मैं हूं मोहम्मद आरिफ लतीफ़। दोस्तों, आप सभी को और मुग़ाने उर्दू चैनल पर खैर मक़दम है। मैं उम्मीद करता हूं साथियों आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज के इस क्लास में हम 20 सवालात को हल करेंगे और मैं उम्मीद करता हूं ये सभी सवालात आपके यूजीसी नेट इम्तहान के लिए बहुत ही कारआमद साबित होंगे। तो चलिए बिला ताख़ीर इस क्लास को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले इस वीडियो को लाइक कर लें और जिन्होंने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला सवाल, गालिब को बुलबुले हिंद किस शायर ने कहा था? जी, तो गालिब को बुलबुले हिंद जो है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने कहा था। गालिब को बुलबुले हिंद शायर जो है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली ने कहा था 1837 से 1914 वाले ने कहा था गालिब को बुलबुले हिंद। चलिए, दाग देहलवी की पैदाइश 1831 ईस्वी में हुई और वफ़ात 1905 ईस्वी को। और अल्लामा इकबाल की 1877 ईस्वी को सियालकोट में, वफ़ात 1938 ईस्वी को लाहौर में। मोमिन की 1800 ईस्वी को दिल्ली में और वफ़ात 1852 ईस्वी को दिल्ली में हुई है। अगला सवाल देखते हैं। मुंदरज झैल में से कौन सी नज़्म नज़ीर अकबराबादी की नहीं है? सबसे पहले नज़ीर के बारे में बात करें तो नज़ीर की पैदाइश 1740 ईस्वी को कहाँ हुई है? तो दिल्ली में और वफ़ात 1830 ईस्वी को आगरा में हुई है। नज़ीर अकबराबादी का असल नाम क्या है? जी, वली मोहम्मद। जी, तो नज़ीर अकबराबादी का असल नाम जो है वो वली मोहम्मद है। जी, तो मुंदरज झैल में से नज़ीर अकबराबादी की नज़्म जो नहीं है वो आपके बरखा रुत है। बरखा रुत किनका नज़्म है? तो याद रखिएगा, बरखा रुत जो है ये हाली की नज़्म है। बरखा रुत ये किसकी नज़्म है? तो मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म है। बहुत ही इम्पोर्टेंट है, तो इसे ज़रूर ज़हन में रखेंगे। चलिए, इसके अलावा जन्म कन्हैया जी, मुफलिसी, शेर आशूब, ये सभी जो है नज़ीर अकबराबादी की जो है नज़्में हैं, लेकिन बरखा रुत जो है मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की नज़्म है। तो नज़ीर अकबराबादी का असल नाम याद रखेंगे, शेख वली मोहम्मद इनका असल नाम है, शेख वली मोहम्मद। चलिए जी, अगला सवाल देखिएगा। बरसात की सड़ी गर्मी पड़ रही हो, किसी घरेलू तकरीब में आप देखेंगे कि मोहल्ला नहीं सारे कस्बे के औरतें खा किसी साइज़, उम्र, मिजाज या मसरूफ़ की हों, रौनक अफरोज़ हैं और ये बताने की ज़रूरत नहीं कि हर औरत की गोद में 2-1 बच्चे और ज़बान पर 5-7 कलिमात खैर ज़रूर होंगे। कितनी ज़्यादा औरतें कितनी कम जगह में आ जाती हैं, इसका अंदाज़ा कोई नहीं कर सकता। ये इक़्तिबास किस मज़मून का है और किनका है ये इक़्तिबास? जी, तो ये इक़्तिबास आया है रशीद अहमद सिद्दीकी के मज़मून चारपाई में। रशीद अहमद सिद्दीकी जिनके मज़ामीन रशीद में शामिल है, जो 20 मज़ामीन पर मुश्तमिल है, और ये इक़्तिबास चारपाई से अख़ज़ किया गया है। रशीद अहमद सिद्दीकी की पैदाइश कब हुई है? तो याद रखें कि रशीद साहब की पैदाइश जो है 1896 ईस्वी को जो है जौनपुर में हुई है और वफ़ात जो है 1977 ईस्वी को अलीगढ़ में हुई है। तो इस सवाल का सही जवाब तीसरा हो जाएगा। बाकी शामत अमाल के बारे में बात करें तो अहमद जमाल पाशा का इंशाइया है। शामत अमाल के मुसन्निफ़ अहमद जमाल पाशा की पैदाइश 1929 ईस्वी को हुई है इलाहाबाद में और वफ़ात 1987 ईस्वी को पटना में। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। वकील साहब भी रशीद अहमद सिद्दीकी का है।
اچھا ہاں، لاہور کا جغرافیہ جو ہے یہ پطرس بخاری کا ہے۔ لاہور کا جغرافیہ پطرس بخاری کی جو پیدائش ہے 1898 عیسوی کو ہوئی، اور وفات جو ہے پطرس بخاری کی 1958 عیسوی کو ہوئی ہے۔ تو چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ صبح امید اور شہر آشوب اسلام کس کی نظمیں ہیں؟ ان میں سے سب سے پہلے ان سبھی کی پیدائش اور وفات کے بارے میں ذکر کر لیتے ہیں۔ تو مولانا محمد حسین آزاد کی پیدائش جو ہے 1830 عیسوی کو دہلی میں ہوئی ہے، اور وفات 1910 عیسوی کو لاہور میں۔ علی کی 1837 عیسوی کو پانی پت میں، اور وفات 1914 عیسوی کو۔ شبلی کی 1857 عیسوی کو، اور وفات 1914 عیسوی کو۔ اکبر الہ آبادی کی 1846 عیسوی کو، اور وفات 1921 عیسوی کو۔ جی تو صبح امید اور شہر آشوب علامہ شبلی نعمانی کی نظمیں ہیں۔ علامہ شبلی نعمانی کی کچھ اور بھی مشہور نظمیں ہیں جو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں اسکرین پہ۔ عدل جہانگیری، مسلم لیگ، دعوت عمل، تماشائے عبرت، صبح امید، مساوات اسلام، مسلم یونیورسٹی، شہر آشوب اسلام، مد الجزر، تجزیہ و تفرقہ، یہ سبھی جو ہیں شبلی نعمانی کے مشہور نظمیں ہیں۔ سوال نمبر 25، فائر ایریا میں رحمت میاں کس گاؤں کا رہنے والا ہے؟ بات کریں فائر ایریا کی، یہ کیا ہے؟ تو فائر ایریا یہ ایک ناول ہے جو UGC نیٹ کے نصاب میں شامل ہے۔ فائر ایریا یہ کتنے ابواب پر مشتمل ہے دوستوں؟ تو یاد رکھیے گا، فائر ایریا جو ہے یہ ناول جو ہے فائر ایریا یہ 3 ابواب پر مشتمل ہے۔ 3 ابواب اس میں شامل ہیں، 3 ابواب پر یہ مشتمل ناول ہے فائر ایریا۔ اس کے مصنف کون ہیں فائر ایریا کے؟ تو فائر ایریا کے مصنف ہیں الیاس احمد گدی۔ الیاس صاحب اس کے مصنف ہو جائیں گے، الیاس احمد گدی۔ اور الیاس احمد گدی کی پیدائش وفات کے بارے میں بات کریں تو 1934 عیسوی کو یہ پیدا ہوئے، 1934 عیسوی کو جھریا ضلع دھنباد میں، اور وفات 1997 عیسوی کو ہوئی ہے۔ 1934 عیسوی میں پیدائش ہوئی ہے اور 1997 میں وفات۔ فائر ایریا آپ مجھے بتائیے گا یہ کب شائع ہوا فائر ایریا؟ اور جی چلیے، تو فائر ایریا جو ہے یاد رکھیے گا یہ 1994 عیسوی میں شائع ہوئی ہے۔ 1994 عیسوی میں جو ہے یہ شائع ہوئی ہے فائر ایریا۔ جی تو اب میں آپ کو اس سوال کا صحیح جواب بتا دیتا ہوں۔ فائر ایریا میں جو رحمت میاں جو کردار ہے یہ یاد رکھیں گے رسول پور کا رہنے والا ہوتا ہے۔ اس سے 2-3 مرتبہ UGC نیٹ میں سوال آ چکا ہے، آئندہ بھی بن سکتا ہے، تو ذہن میں رکھیے گا۔ تو یہ سبھی جو ہیں یہ نکات امپورٹنٹ ہیں۔ فائر ایریا 1994 میں شائع، 3 ابواب پر مشتمل الیاس احمد گدی کا ناول ہے۔ ان کی پیدائش 1934 عیسوی کو جھریا ضلع دھنباد میں، اور وفات 1997 عیسوی کو۔ چلیے اس کے حوالے سے کچھ اور نکات ہیں، کچھ کردار ہیں بلکہ، تو ہم یہاں کردار کے بارے میں دیکھ لیتے ہیں دوستوں۔ کردار سے سوالات آتے ہیں۔ سہدیو جو ہے یہ بھی مشہور کردار ہے اس کا ناول فائر ایریا کا۔ اس کے علاوہ رحمت میاں، کالا چند خاتونیہ رحمت میاں کی بیوی ہوتی ہے۔ سہدیو یہ بیوی برتی بالا کی ہوتی ہے، اور اچھا اور عرفان رحمت میاں کا بیٹا رہتا ہے۔ مجمدار، جلیہ، جمال الدین انصاری، پھول منی، ننکو، یہ سبھی جو ہے امپورٹنٹ کردار ہیں۔ اب یہاں کچھ نکات ہیں ناول فائر ایریا کے حوالے سے۔ رحمت میاں رسول پور گاؤں کا رہنے والا ہوتا ہے۔ سہدیو کو ننکو جو ہے کام دلانے کے لیے شہر لے جاتا ہے، اور کمار بابو کالا چند کا قتل کر دیتا ہے۔ کالا چند یہ بہن رانی ہے۔ اور رحمت کی موت کوئلے کا بڑا سا ٹکڑا گرنے پر ہوتی ہے۔ مزدوروں نے بڑے پیمانے پر سودی کاروباری کپل سنگھ کے کہنے پر پھیلا رکھا تھا، اور مجمدار سونا پور کا رہنے والا تھا۔ یہ سبھی کچھ نکات ہیں الیاس احمد گدی کے ناول فائر ایریا کے تعلق سے۔
सवाल नंबर 26 है, सही जोड़ की निशानदेही करनी है। जब तक इन सभी की पैदाइश वफ़ात के बारे में हम जिक्र कर लेते हैं। तो हज़रत मोहानी साहब की पैदाइश 1880 ईस्वी को महान में और वफ़ात 1951 ईस्वी को ही है। हज़रत मोहानी साहब की पैदाइश 1880 ईस्वी को महान में, वफ़ात 1951 ईस्वी को लखनऊ में। फ़ानी बदायूनी की पैदाइश 1879 ईस्वी को ही है बदायूं में, और वफ़ात हैदराबाद में 1941 ईस्वी को। जिगर की 1890 ईस्वी में पैदाइश और वफ़ात 1960 ईस्वी को ये है। जिगर मुरादाबादी जो हैं ये मुरादाबाद में पैदा हुए और गोंडा में इनका इंतकाल हुआ है। शाद की पैदाइश 1846 ईस्वी को ही है और वफ़ात 1927 ईस्वी को। जी, तो अब इस सवाल का जो जवाब है वो तीसरा हो जाएगा। शम्मा फ़ानूस में अपनी लताफ़त के सबब, ये शेर है शाद आज़िमाबादी का। लाया है दिल पर कितनी ख़राबी, ये मिसरा जो है हज़रत मोहानी का है। दिल चुरा कर निगाह है खामोश, दिल चुरा कर निगाह है खामोश, ये शेर का मिसरा फ़ानी बदायूनी का है। और यक लहज़ा खुशी का जब अंजाम नज़र आया, ये जिगर मुरादाबादी का है। एक दफ़ा फिर से देख लीजिएगा, इम्पोर्टेंट है। शम्मा फ़ानूस में है अपनी लताफ़त का सबब शाद, लाया है दिल पर कितनी ख़राबी, हसरत दिल चुरा कर निगाह है खामोश, ये हो जाएगा फ़ानी। यक लहज़ा खुशी का जब नज़र अंजाम आया जिगर, तो इसे दबा से तीसरा सही जवाब हो जाएगा। अगला सवाल देखते हैं। इनमें सही जोड़ की निशानदेही कीजिए। ये भी बहुत अच्छा सवाल है जी दोस्तों। अच्छा, ये थोड़ा उल्टा फुल्टा हो गया ऑप्शन में। ए का यहाँ 3 है, बी का फर्स्ट है, सी का 4 है, डी का 2 है, तो यहाँ आप ऐसे देख लीजिएगा, थोड़ा उल्टा फुल्टा है। चलिए, बहादुर अली हुसैनी की जो है वो हो जाएगा आपका नस्र बेनज़ीर। मिर्ज़ा जान तपिश की हो जाएगी आपका यूसुफ ज़ुलेखा। मज़हर अली ख़ान विला, मज़हर अली ख़ान है, जान नहीं है, तो मज़हर अली ख़ान विला का हो जाएगा बेताल पचीसी। सैयद हैदर बख्श हैदरी का दोस्तों हो जाएगा बहार दानिश, तो इस एतबार से आपका दूसरा सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगला सवाल देखिएगा। दावा दलील का सवाल है। दावा है राजेंद्र सिंह बेदी बड़ा अफसाना निगार था, और दलील है क्योंकि उसको अपने नाविलेट पर साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था। सही जवाब क्या होगा जी? तो दावा ये दुरुस्त है, राजेंद्र सिंह बेदी बड़े अफसाना निगार थे, और कहा जा रहा है क्योंकि इनको अपने नाविलेट पर, देखिए नाविलेट पर साहित्य अकादमी के अवार्ड मिलने से ये बड़े अफसाना निगार नहीं हैं, ठीक है। और नाविलेट पर किसी को साहित्य अकादमी के अवार्ड नहीं मिलता है, तो इसीलिए जो ये दलील भी गलत है, दावा सही है, ये तो बड़े अफसाना निगार हैं ही। तीसरा इसका सही जवाब, दावा दुरुस्त है और दलील गलत है। अगला सवाल, चलिए। ज़ैल में 2 ज़ुमरे सही हैं और 2 गलत 2 सही ज़ुमरे की निशानदेही करनी है। जब तक मीर अनीस नासिख की पैदाइश वफ़ात का जिक्र कर लेते हैं। मीर अनीस की जो पैदाइश है दोस्तों 1802 ईस्वी को हुई है, कहाँ? तो फैज़ाबाद में, और वफ़ात 1874 ईस्वी को लखनऊ में। नासिख की पैदाइश के बारे में बात करें दोस्तों, तो नासिख की जो पैदाइश है वो हुई है शेख इमाम बख्श नासिख की 1772 ईस्वी को, 1772 ईस्वी को जो है फैज़ाबाद में हुई है, फैज़ाबाद में, और वफ़ात जो है नासिख की लखनऊ में 1838 ईस्वी को हुए हैं।
چلیے اب یہ جو دو زمرہ جو صحیح ہے وہ آپ کا ہو جائے گا۔ میر انیس خلیق کے بیٹے تھے اور اس کے علاوہ جو ہے ناسک کی ولادت فیض آباد میں ہوئی 1772 میں۔ تو بی اور سی رائٹ آپشن آپ کا دوسرا ہو جائے گا۔ میر انیس لکھنؤ میں پیدا نہیں، میں نے بتا دیا، فیض آباد میں پیدا ہوئے تھے اور لکھنؤ میں ان کا انتقال ہوا تھا 1874 میں۔ نظیر آگرہ میں نہیں بلکہ دہلی میں پیدا ہوئے تھے، وفات ان کی جو ہے آگرہ میں ہوئی ہے۔ چلیے اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ ان میں صحیح جوڑ کی نشاندہی کیجیے۔ جب تک ان کی پیدائش وفات کو دیکھتے ہیں۔ مخدوم 1908 عیسوی میں پیدا ہوئے، کہاں ہوئے؟ تو مخدوم محی الدین صاحب کی پیدائش جو ہے دکن میں ہوئی ہے اور وفات 1969 عیسوی کو ہوئی ہے دہلی میں۔ مدفن ان کا جو ہے مخدوم محی الدین کا حیدرآباد میں ہوا ہے، حیدرآباد۔ 1908 عیسوی کو دکن میں پیدائش، وفات دہلی میں 1969 اور وفات حیدرآباد میں، مدفن حیدرآباد میں، وفات دہلی میں 1969 عیسوی کو۔ جوش ملیح آبادی 1896 سے 1982 والے ہیں، ملیح آباد اسلام آباد۔ اختر الایمان 1915 سے 1996 والے ہیں۔ شہریار جو ہے یہ 1936 سے 2012 والے ہیں۔ 1936 عیسوی میں ان کی پیدائش ہوئی ہے شہریار کی، بریلی میں، اور وفات علی گڑھ میں 2012 عیسوی کو ہوئی ہے۔ جی تو اب بات کر لیتے ہیں صحیح جواب کی۔ تو دوستوں یہاں بھی تھوڑا الٹا پھلٹا ہے۔ یادیں جو ہے یہ اختر الایمان کا ہے، اسم اعظم جو ہے یہ عرفان اسم اعظم جو ہے شہریار کا ہے، اسم اعظم جو ہے یہ شہریار کا ہے۔ اسم اعظم شہریار کا۔ نقش و نگار جوش کا ہے اور گولِ تر مخدوم کا ہے۔ تو اے کا 3، بی کا 4، اے کا 3، بی کا 4، سی کا 2 اور ڈی کا فرسٹ، یہ چوتھا آپ کا صحیح جواب ہے۔ تھوڑا الٹا پلٹا ہو گیا ہے، باقی آپ مینیج کر لیجیے۔ اگلا سوال آپ یہاں دیکھ لیجیے۔ یادیں 1961 عیسوی میں شائع ہوا، اسم اعظم 1965، نقش و نگار 1936 اور گولِ تر 1961۔ ان میں صحیح جوڑ کی پہچان کیجیے گا۔ جی دوستوں، تو ہم وحشی ہیں میں شامل جو افسانہ ہے وہ ہو جائے گا دل کا چراغ۔ اپنے دکھ مجھے دے دو میں جو شامل افسانہ ہے وہ دیوالا ہو جائے گا۔ باز گوئی میں جو شامل افسانہ ہے دوستوں وہ ہو جائے گا بیجو کا، اور روشنی کی رفتار میں دو سیاح۔ صحیح جواب جو ہے آپ کا پہلا ہو جائے گا، تھوڑا الٹا پھلٹا ہے، گھبرائیے گا نہیں، ٹھیک ہے۔ بات کریں افسانوی مجموعہ ہم وحشی ہیں، یہ کرش چندر کا ہے، کب شائع ہوا؟ تو 1948 عیسوی میں شائع ہوا۔ ہم وحشی ہیں یہ افسانوی مجموعہ 1948 عیسوی میں شائع ہوا، اس میں ٹوٹل 10 افسانے شامل ہیں۔ اپنے دکھ مجھے دے دو یہ بیدی کا ہے، سپٹمبر 1915 سے 1984 والے کی۔ اور اپنے دکھ مجھے دے دو یہ کب شائع ہوا؟ تو اپنے دکھ مجھے دے دو 1965 میں شائع ہوا، 1965 میں شائع ہوا۔ اس میں کتنے افسانے شامل ہیں؟ تو 9 افسانے شامل ہیں۔ اب بات کریں باز گوئی کی بلکہ بیجو کا کی، تو بیجو کا جو ہے باز گوئی جو ہے یہ ایک افسانوی مجموعہ ہے، ٹھیک ہے، اور بیجو کا اس کے اندر شامل ہے، ایک ہی افسانہ ہے بیجو کا تو اس میں شامل ہے۔ چلیے، اور روشنی کی رفتار، ویسے باز گوئی جو ہے، باز گوئی یہ جو ہے 1979 عیسوی میں شائع ہوا، 1979 عیسوی میں شائع ہوا باز گوئی۔ سریندر پرکاش کا ہے، سریندر پرکاش آپ کو معلوم ہوگا یہ کون ہے؟ تو سریندر پرکاش کی جو پیدائش ہے دوستوں وہ ہوئی ہے 1930 عیسوی میں پنجاب میں، اور وفات ممبئی میں 2002 میں۔ تو پنجابی ممبئی 1930 سے 2002 والے ہیں،
एक सेकेंड, बाज कोई बीजू का शायद 1997 में शाया हुआ, 1997 में शाया हुआ है। अगर मैं गलत नहीं हूँ तो 1997 ईस्वी में ये शाया हुआ। एक बार देख लीजिएगा, आप मुझे कमेंट सेक्शन में इसे लिख कर बताइएगा 1997 या 1989। मुझे तो 1997 लग रहा। ठीक है, चलिए। और अफसानी मजमूआ आपको मालूम होगा ये 1982 ईस्वी में शाया हुआ और इसमें 18 अफसाने शामिल हैं। अगला सवाल देखते हैं। ज़ैल में दिए गए ड्रामा निगारों के ड्रामों की निशानदेही करनी है। उससे पहले हम आगा हश्र, इम्तियाज़ अली, मोहम्मद हसन, हबीब तनवीर का जिक्र कर लेते हैं। तो आगा हश्र कश्मीरी 1879 ईस्वी को पैदा होते हैं। कहाँ पे? तो ये आपको मालूम होगा, बनारस में इनकी पैदाइश हुई है और लाहौर में 1935 ईस्वी में जो है ये इंतकाल हो गए थे। इम्तियाज़ अली ताज 1900 ईस्वी को पैदा हुए लाहौर में और वफ़ात 1970 ईस्वी में कातिलाना हमले की वजह से इनकी मौत हुई थी। और मोहम्मद हसन की पैदाइश जो है 1926 ईस्वी को मुरादाबाद में, वफ़ात 2010 ईस्वी को दिल्ली में। और हबीब तनवीर 1923 से 2009 वाले हैं। रायपुर में पैदाइश और वफ़ात 2009 में भोपाल में हुई है जी। तो इस सवाल का जो सही जवाब है वो हो जाएगा दूसरा। आगा हश्र कश्मीरी का हो जाएगा एक सेकेंड, हाँ, इम्तियाज़ अली ताज का गूंगी जोरू, मोहम्मद हसन का, एक सेकेंड मुझे कन्फ्यूज़न क्यों हो रहा, सफ़ेद खून मोहम्मद हसन का, सफ़ेद खून मोहम्मद हसन, और हबीब तनवीर का झाड़ू, और आगाश कश्मीर का गोशे आफियत। एक सेकेंड जी, सफ़ेद खून, अच्छा, आगा हश्र कश्मीरी का जो है गोशे आफियत, और इम्तियाज़ अली ताज का गूंगी जोरू, मोहम्मद हसन का सफ़ेद खून, और हबीब तनवीर का झाड़ू। चलिए, क्या ये दुरुस्त है? दूसरा इसका सही जवाब है। एक बार कमेंट में आप जो है मुझे लिख कर बता दीजिए क्या ये दुरुस्त है। चलिए अगला सवाल। ज़ैल में से कुछ अफसानों के नाम दिए गए हैं, इन्हें गौर से पढ़ना है और इंतज़ार हुसैन के अफसानों के सही ज़ुमरे की निशानदेही करनी है। तो आखिरी आदमी, क़य्यूमा की दुकान, अजनबी परिंदे, कायाकल्प, कटा हुआ डब्बा, जंगल, कछुए वो जो खो गए, और परछाई। ABACD तीसरा इसका सही जवाब हो जाएगा। ये सभी इंतज़ार हुसैन के अफसानों के मजमूए हैं। इंतज़ार हुसैन वही है 1923 वाले, 1923 से 2016 वाले हैं। इंतज़ार हुसैन बुलंदशहर में पैदाइश इनकी 1923 में, वफ़ात लाहौर में 2016 में। बस्ती इनका बहुत ही मशहूर नावल है जो 1980 में शाया हुआ और 11 फसलों पर मुश्तमिल है। और जो है बात करें यहाँ जो दिया है हाँ, जिला वतन, तो ये क़ुर्रतुल ऐन हैदर का है। हसब नसब भी क़ुर्रतुल ऐन हैदर का अफसाना है, लेकिन ज़र्द कुत्ता जो है ये इंतज़ार हुसैन का है। ठीक है, ये इंतज़ार हुसैन का है। हसब नसब जिला वतन क़ुर्रतुल ऐन हैदर का, बाकी सभी जो हैं वो इंतज़ार हुसैन के। चलिए अगला सवाल। सुनो सखियों की रात आसोज आई, प्यारे की खबर अब लग न पाई। ये किस मसनवी का शेर है? गुलजार नसीम, कुतुब मुश्तरी, बिकट कहानी, कदम राहो, पदम राहो। जी,
تو یہ बिकट कहानी में शेर आया है, सुने सखियों कि रात आज सो जाई प्यारे की खबर लग ना पाई। अफजल पानीपती की ये मशहूर मसनवी है। इनका असल नाम मोहम्मद अफजल था और तखल्लुस से अफजल करते थे। अफजल का एक नाम गोपाल भी था दोस्तों, इनका एक नाम गोपाल भी था और ये पानीपत के रहने वाले थे। बिकट कहानी जो है ये कब शाये हुई थी, तो 1925 ईस्वी में ये शाये हुई और बिकट कहानी पहली बार कदीम उर्दू रिसाला में शाये हुई थी और इसमें अशार की जो तादाद है वो 325 है। 325 अशार इसमें इस्तेमाल किए गए और बिकट कहानी 17वीं सदी की तसनीफ़ है। सोलह सौ 25 मेरे ख़्याल से 1625-26 में जो है ये लिखी गई थी और ये शुमाली हिंद की पहली मसनवी है। ठीक है, शुमाली हिंद की पहली मसनवी है बिकट कहानी और ये शायद 1925 ईस्वी में हुई थी। कहाँ से हुई थी, तो कदीम उर्दू रिसाला में ये शाये हुई थी और बिकट कहानी की इशाअत जो है मसूद हसन ख़ान ने की है और ये मसनवी जो है बहरे हजज में है। बहरे हजज में ये लिखी गई मसनवी है और इस मसनवी को 12 मासा भी कहा जाता है। 12 मासा भी इस मसनवी को कहा जाता है। इसके अलावा जो है ये बिकट कहानी में जो है औरत अपने शौहर के फ़िराक़ में जो है हर महीने उसकी कैफ़ियत बयान करती है और इस मसनवी में जो है 13 उन्वानात शामिल हैं। 12 मासा कहा जाता है और 13 उन्वानात इसमें शामिल हैं और बिकट कहानी के मुसन्निफ़ की जो पैदाइश और वफ़ात है वो दस्तयाब नहीं है, तो आप इनके तसनीफ़ से ही अंदाज़ा लगा सकते हैं 1625 से 26। चलिए, तो हम लोगों ने क्या ज़िक्र किया बिकट कहानी के ताल्लुक़ से। अफजल पानीपती की ये मशहूर मसनवी है, शुमाली हिंद की पहली मसनवी है ये बिकट कहानी और ये इस कब शाये हुआ, तो मसूद हसन ख़ान ने 1925 ईस्वी में शाये किया था। कदीम उर्दू रिसाला में 325 अशार हैं, बहरे हजज में लिखी गई है। 12 मासा इसे कहा जाता है, जिस तो 13 उन्वाना शामिल हैं। लिखी कब गई थी, तो 1625-26 में। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। हिंदुस्तानी तरक्की पसंद तहरीक दुनिया में तरक्की पसंदी की तहरीक, इश्तराकियत के उसूलों के प्रचार, फ़ाशिज़म के ख़िलाफ़ तमद्दुनी और अदबी महाज़ कायम करने की तहरीक का एक हिस्सा है। ये बयान किस तरक्की पसंद नक़ाद का है जी, तो ये बयान है साथियों एहतशाम हुसैन साहब का। मौलाना एहतशाम हुसैन हिंदुस्तानी तरक्की पसंद तहरीक दुनिया में तरक्की पसंदी की तहरीक और इश्तराकियत के उसूलों के प्रचार, फ़ाशिज़म के ख़िलाफ़ तमद्दुनी और अदबी महाज़ कायम करने की तहरीक का एक हिस्सा है। ये कौल एहतशाम हुसैन का है। चलिए, एहतशाम हुसैन 1912 से 1972 वाले हैं। एहतशाम हुसैन का एक और मशहूर कौल है, आप यहाँ देख सकते हैं। तनकीद निगारिश से मेरा मकसद अदब की हकीकत व माहियत पर गौर करना, शायर और अदीब को उसकी तख्लीकी काविश पर, नक़ाद को उस सही शऊर व इदराक पर दाद देना और अदब को ज़िंदगी की तहज़ीब में देखना। अगला सवाल, दावा दलील का सवाल आ गया। मिर्ज़ा गालिब एक अजीम शायर थे, दलील है क्योंकि उन्होंने फ़ारसी में भी शायरी की है। देखिए, दावा सही है लेकिन दलील गलत है, ये बात ठीक है। फ़ारसी में शायरी करने की वजह से ये अजीम शायर नहीं हो सकते। हालांकि गालिब ने फ़ारसी में भी शायरी की है, लेकिन फ़ारसी में सिर्फ फ़ारसी में शायरी करने की वजह से जो है ये अजीम शायर नहीं हो सकते। तो इस एतबार से दावा सही और दलील गलत। चलिए अगला सवाल। ज़ैल में से 2 ज़ुमरे सिन्फ़ के लिहाज से सही हैं और 2 गलत, 2 सही ज़ुमरे की पहचान करनी है। ये टेढ़ी लकीर, उदास नस्लें, फायर एरिया, ये नावलों का ज़ुमरा है। इसके अलावा फसाने आज़ाद, तौबतुन नसूह, एक चादर मजलिसी, ये नावलों का ज़ुमरा है। टेढ़ी लकीर 3/43/1945,
3 मंजिलें हैं, 43 अबवाब हैं, 1945 में शाया हुआ। ये किन का नावल है? तो टेढ़ी लकीर जो है ये इस्मत चुगताई का नावल है, याद रखेंगे। और टेढ़ी लकीर जो है इसके मुसन्निफ जो इस्मत चुगताई हैं, उनकी जो पैदाइश है वो अगस्त 1915 ईस्वी को हुई है और वफ़ात 1991 ईस्वी को मुंबई में ये हुई, वफ़ात इनकी मुंबई में हुई। अब बात करें उदास नस्लें की, तो उदास नस्लें जो है ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है। उदास नस्लें अब्दुल्ला हुसैन 1931 से जो है 2015 वाले हैं, 1931 से 2015 वाले उदास नस्लें, ये अब्दुल्ला हुसैन का नावल है। और याद रखिएगा ये नावल जो है 1963 ईस्वी में शाया हुआ था और इसमें 4 अबवाब हैं। उदास नस्लें 1963 में शाया हुआ था और इसमें 4 अबवाब हैं। अब बात करें फायर एरिया के, तो इसके बारे में हम लोगों ने जिक्र किया था ऊपर। इलियास अहमद गद्दी का है जो 1994 में शाया हुआ, 3 अबवाब हैं। चलिए अब फसाने आज़ाद पंडित रतन नाथ सरसार के बारे में बात कर लेते हैं। तो फसाने आज़ाद ये पंडित रतन नाथ सरसार का मशहूर नावल है और ये नावल 1880 ईस्वी में शाया हुआ और इसमें 4 जिल्द है। 4 जिल्दों पर ये एक ज़ख़ीम नावल है। 4 जिल्द हैं और 6 प्लाट हैं इसमें। बहुत ही ज़ख़ीम नावल है ये। फसाने आज़ाद जो है 1880 में शाया और 4 जिल्दों पर मुश्तमिल नावल है और इसमें 4 प्लाट हैं। इसके मुसन्निफ पंडित रतन नाथ सरसार की पैदाइश 1846 ईस्वी को जो है लखनऊ में हुई और हैदराबाद में वफ़ात 1902 ईस्वी को हुई है। 1840 से 1902 वाले हैं ये। नावल तौबतुन नसूह डिप्टी नज़ीर अहमद का नावल है। ये नावल 1874 ईस्वी में शाया हुआ और नावल तौबतुन नसूह 12 फसलों यानी 12 हिस्सों पर मुश्तमिल नावल है। इसके मुसन्निफ की पैदाइश 1830 ईस्वी को बिजनौर में हुई और वफ़ात दिल्ली में 1913 ईस्वी को हुई है। एक चादर मैली सी जो कि राजेंद्र सिंह बेदी का नावल है और ये नावल जो है एक चादर मैली सी 1962 ईस्वी में शाया हुआ है और 11 फसलों पर यह मुश्तमिल नावल है। इसके अलावा जो है आप देखिएगा हम मवाशी हैं, ये एक अफसानी मजमुआ है। कृष्ण चंद्र का कदर या कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल है, तो इस एतबार से ये गलत हो जाएगा। ठंडा गोश्त अफसानी मजमुआ है, वारदात भी अफसानी मजमुआ है, लेकिन कदर या कुर्रतुल ऐन हैदर का नावल है। चलिए अगला सवाल देखते हैं। करबल कथा की 5वीं मजलिस में किसकी शहादत का जिक्र है? जी, तो मुस्लिम बिन अकील इसका सही जवाब हो जाएगा। करबल कथा जो है ये शुमाली हिंद की पहली नसरी किताब है, पहली नसरी तसनीफ़ है। शुमाली हिंद की पहली नसरी तसनीफ़ है जो है करबल कथा। याद रखिएगा करबल कथा शुमाली हिंद की पहली नसरी दास्तान है करबल कथा और ये 1732-33 ईस्वी में जो है इसे नवाब शरफ अली ख़ान की फरमाइश पर फ़ज़ली ने तहरीर किया था। फ़ज़ल अली फ़ज़ली ने इसे जो है लिखा था और ये दास्तान जो है मुल्ला वाइज़ हुसैन काशिफ़ी की तसनीफ़ रौज़तुश शुहदा से अख़ज़ किया गया है। किससे अख़ज़ किया गया है करबल कथा? तो ये रौज़तुश शुहदा, रौज़तुश शुहदा, रौज़तुश शुहदा किनका है? तो मुल्ला वाइज़ हुसैन काशिफ़ी की, मुल्ला वाइज़ हुसैन काशिफ़ी की किताब है रौज़तुश शुहदा और इसी से ये करबल कथा अख़ज़ किया गया। 1732-33 में फ़ज़ली ने इसे नवाब शरफ अली ख़ान की फरमाइश पर लिखी थी। कहाँ लिखी थी? तो दिल्ली में, दिल्ली में जो है नवाब शरफ अली ख़ान की फरमाइश पर लिखे थे। करबल कथा के दिबाचे में फ़ज़ली ने मोहम्मद शाह बादशाह का जिक्र किया है। किसका जिक्र किया है इसके दिबाचे में? तो मोहम्मद शाह बादशाह, मोहम्मद शाह बादशाह का जिक्र किया है। और करबल कथा को जो है मालिक राम और मुख्तारुद्दीन ने मुरतब किया है। मालिक राम और मुख्तारुद्दीन ने, मालिक राम और मुख्तारुद्दीन साहब ने जो है इसे मुरतब किया है। करबल कथा को मालिक राम और मुख्तारुद्दीन ने मिलकर मुरतब किया है।
مالک رام اور مختار الدین کی یہ مشترکہ مرتب کردہ کتاب ہے، اور آپ کو معلوم ہوگا کربل کتھا کتنے عنوانات پر مشتمل ہیں، تو 12 عنوانات ہیں اس میں، اور وہ عنوانات کون کون سے ہیں اس کے بارے میں ذکر کر لیتے ہیں۔ چلیے اب یہاں دیکھیے کہ پہلی مجلس جو ہے، جو 12 عنوانات ہے اس کی پہلی جو مجلس ہے اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے، دوسری میں حضرت فاطمہ ان کی بیٹی، تیسری میں حضرت علی، چوتھی میں حضرت حسن، پانچویں میں مسلم بن عقیل جو سوال میں آیا ہے، اور چھٹی مجلس میں فرزندان مسلم بن عقیل، ساتویں میں کربلا، شہادت کربلا، اور آٹھویں میں حضرت قاسم، نویں میں عباس، اور 10ویں میں جو ہے حضرت علی اکبر، اور 11ویں میں علی اصغر، اور 12ویں مجلس میں امام حسین۔ چلیے اگلا سوال، خواجہ امان دہلوی نے کس کی فرمائش پر بوستان خیال کا ترجمہ کیا تھا؟ تو خواجہ امان دہلوی نے مہاراجہ شیودان سنگھ کی فرمائش پر بوستان خیال کو لکھا تھا۔ کس کے عہد حکومت میں لکھا تھا؟ تو محمد شاہ بادشاہ کے عہد حکومت میں خواجہ امان دہلوی نے مہاراجہ شیودان سنگھ کی فرمائش پر لکھا تھا۔ ان کا اصل نام محمد تقی خیال کا جو اصل نام جو ہے وہ میر تقی الجعفری الحسینی تھا، اور یہ کہاں کے رہنے والے تھے؟ تو گجرات کے رہنے والے تھے۔ اور بوستان خیال آپ کو معلوم ہوگا یہ 9 جلدوں پر مشتمل کتاب ہے، یاد رکھیے گا خواجہ امان دہلوی نے بوستان خیال کو 9 جلدوں میں لکھا تھا، اور خواجہ امان دہلوی نے بوستان خیال کو اردو میں ترجمہ بھی کیا تھا، ٹھیک ہے، اردو میں ترجمہ انہوں نے ہی کیا ہے۔ اور بوستان خیال کی پہلے جلد کا نام جو ہے وہ مہدی نامہ ہے، مہدی نامہ بوستان خیال کی پہلی جلد کا نام ہے، اور اس میں سلطان مہدی اور سلطان اسماعیل کا ذکر ملتا ہے۔ اصل قصہ جو ہے وہ حدائق الانظار سے شروع ہوتا ہے، حدائق الانظار سے اصل قصہ شروع ہو جاتا ہے۔ اس میں 5 طلسمات کا ذکر ہے، اس کے بارے میں ہم اکثر ذکر کرتے ہیں۔ طلسم اجرام و اجسام، طلسم صبا، طلسم بیضا، طلسم حیرت کدہ آصفی، اور طلسم اشراق۔ شروع کے جو 3 طلسمات ہیں، اجرام و اجسام، صبا اور بیضا، تو ان تینوں طلسمات کو شہزادہ معز الدین فتح کر لیتا ہے، اور باقی 2 کو حیرت کدہ آصفی اور اشراق کو جو ہے خورشید تاج بخش اور اصغر بدر منیر یہ کرتے ہیں۔ اور ایک چیز یاد رکھنا ہے، بوستان خیال کا سب سے پہلے اردو ترجمہ جو ہے عالم علی نے زبدۃ الخیال کے نام سے 1840 عیسوی میں کیا تھا۔ چلیے آج کا آخری سوال دیکھتے ہیں۔ زمانی اعتبار سے اب یہاں صحیح ترتیب بتانا ہے، ان میں سے زمانی اعتبار سے کون سا ترتیب درست ہوگا؟ جی، تو ولی دکنی کی پیدائش 1668 عیسوی کو ہوئی ہے، مومن کی 1800، شاد کی 1846 اور فراق کی 1896۔ تو اس اعتبار سے آپ کا پہلا صحیح جواب ہو جائے گا۔ اب کچھ جنرل سوالات کو حل کریں گے، اور یہ سبھی سوالات جو ہیں جنرل جو سوالات ہوں گے یہ سبھی UGC نیٹ کے حوالے سے ہی ہیں، اور انشاءاللہ یہ سب بھی سوالات آپ کے نیٹ امتحان کے لیے بہت ہی کارآمد ثابت ہوں گی۔ تو چلیے اب اس سے بھی شروع کرتے ہیں، کچھ سوالات کریں گے۔ چلیے پہلا سوال بتائیے گا کہ مثنوی سیر البیان کو کس نے مرتب کیا تھا؟ مثنوی سیر البیان کو کس نے مرتب کیا تھا؟ اس کے مرتب کردہ کون ہیں؟ سیر البیان 1784-85۔ جی، تو مثنوی سیر البیان کو رشید حسن خان نے مرتب کیا تھا۔ ویری گڈ، رشید حسن خان 1925 سے 2006 والے نے۔ اگلا سوال یہ ہے کہ
قید ہوس کس کی تخلیق ہے؟ قید ہوس، قید ہوس یہ کس کی تخلیق ہے؟ جی تو قید ہوس جو ہے یہ آغا حشر کاشمیری کی ہے، آغا حشر کاشمیری کی تخلیق ہے۔ چلیے اگلا سوال، شب خون کے بانی اور مدیر کون تھے؟ ماہنامہ شب خون کے بانی مدیر کون تھے؟ بانی اور مدیر، بانی و مدیر کون تھے؟ شب خون کے بانی اور مدیر کون تھے؟ جی تو ماہنامہ شب خون کے بانی اور مدیر جو ہیں وہ تھے شمس الرحمن فاروقی۔ ویری گڈ، 1935 سے 2020 والے۔ فاروقی، ماہنامہ شب خون کے بانی اور مدیر فاروقی تھے۔ چلیے اگلا سوال، فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں۔ فراق جو ہیں یہ حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں، یہ مشہور قول کن کا ہے؟ فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں۔ آپ کے پاس آپشن ہے رشید حسن، گیان چند جین، گوپی چند نرنگ اور جوش ملی آبادی۔ جی تو یہ قول ہے گوپی چند نرنگ کا، گوپی چند نرنگ کا۔ فراق کے حوالے سے کیا قول تھا کہ فراق حسن و جمال کی بولتی ہوئی روح کے شاعر ہیں، گوپی چند نرنگ کی یہ قول ہے۔ اگلا سوال، حالی اور سیدین کی نثر کو، حالی اور سیدین کی نثر کو ہم اخلاقی نثر کا نام دے سکتے ہیں تو انیس کے تمام تر کلام کو یا اس کے بیشتر حصوں کو اخلاقی نظم کے نام سے موسوم کر سکتے ہیں۔ یہ قول کن کا ہے؟ قول یہ ہے کہ حالی اور سیدین کی نثر کو اخلاقی نثر کا نام دیا جا سکتا ہے تو انیس کے تمام تر کلام کو، یعنی انیس کے تمام تر کلام کو یا ان کے بیشتر حصے کو ہم اخلاقی نظم کے نام سے موسوم کر سکتے ہیں۔ آپشن ہے کلیم الدین، شبلی، مسعود حسین خان یا پھر آزاد۔ جی تو یہ قول ہے مسعود حسین خان، 1919 سے 2010 والے کی یہ قول ہے۔ اگلا سوال، انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے۔ انیس کے ہی حوالے سے ہے، 1802 سے 1874 والے کے حوالے سے ہے کہ انیس کے ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے، ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے، ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے۔ ہر لفظ اور ہر محاورے کے آگے سب کو سر جھکانا ہی پڑتا ہے، یہ قول کن کا ہے؟ جی تو یہ قول جو ہے مولانا الطاف حسین حالی کا ہے۔ چلیے ایک اور سوال یہ ہے کہ وقت کا آسمان اور یامہ، وقت کا آسمان، وقت کا آسمان اور یامہ یہ کن کی تخلیقات ہیں؟ چلیے میں آپ کو آپشن بھی دے دیتا ہوں، جوش، نون میم راشد، مخدوم یا فیض احمد فیض۔ وقت کا آسمان اور یامہ، جی تو نون میم راشد کا، کن کا ہے؟ نون میم راشد 1910 سے 1975 والے، 1910 سے 1975 والے کی یہ تخلیق ہے۔ اگلا سوال، تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے۔ تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے، یہ قول کن کا ہے؟ آپ کے پاس آپشن ہے کلیم الدین، نارنگ، رشید حسن خان یا پھر گیان چند جین۔ تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے، یہ قول کن کا ہے؟ تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے،
کلیم الدین نارنگ، رشید حسن خان یا پھر گیان چند جین؟ تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے، یہ قول ہے رشید حسن خان 1925 سے 2006 والے کی۔ تدوین دراصل تحقیق سے آگے کی منزل ہے بقول رشید حسن خان۔ اگلا سوال ہے کہ کس نے تذکرۃ الشعراء کے نام سے ایک سہمائی رسالہ جاری کیا تھا؟ تذکرۃ الشعراء کے نام سے جی کیا تھا؟ تو تذکرۃ الشعراء، تذکرۃ الشعراء، تذکرۃ الشعراء کے نام سے رسالہ جاری کیا تھا۔ یہ ایک رسالہ تھا اور اسے کس نے جاری کیا تھا؟ آپ کے پاس آپشن ہے فیض، چکبست، جوش یا پھر حسرت۔ جی 1880 سے 1951 والے نے تذکرۃ الشعراء کے نام سے ایک سہمائی رسالہ جاری کیا تھا۔ چلیے یہ آخری سوال ہے، کس نے 1936 عیسوی میں دہلی سے ماہنامہ کلیم جاری کیا تھا؟ 1936 عیسوی میں ماہنامہ کلیم جو ہے کس نے جاری کیا تھا؟ جی تو ماہنامہ کلیم جو ہے 1936 عیسوی میں جوش ملیحہ آبادی نے جاری کیا تھا، 1896 سے 1982 والے نے۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی رکھتے ہیں، ملتے ہیں اگلی کلاس میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اپنا خیال رکھیں۔